आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज मैं जो अमल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ ये यकीनन इंतहाई मजबूत तरीन अमल है हाजात के पूरा होने में, मसाइल के हल के होने में। इसको एक मरतबा करने से अल्लाह जल्ल शानुहू के हुक्म से जिस किसी का जो भी मसला होगा रब्बे ज़ुल जलाल के अमर से वो हल हो जाएगा। और ये अमल मैं नहीं बल्कि शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है और उतना उन्होंने बताया है इस अमल के बारे में कि अगर कोई शख्स इस अमल को करे और इसके अमल की वजह से उसका मसला हल ना हो तो इस अमल में शक नहीं है, लेकिन इस इंसान के ईमान में शक हो सकता है, लेकिन इस अमल में शक नहीं हो सकता। ऐसा मजबूत तरीन अमल है कि शक की इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस अमल में जो आयत आई हुई हैं और जो उसमें पढ़ी जाती हैं वो आयत है। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये अमल जितने भी इनमें जो आयतें पढ़ी जाती हैं ये सारी आयतें इसमें आज़म है और इसमें से हर एक आयत को अगर दुआ के लिए ज़िक्र किया जाए तो हर दुआ ऐसे ही कबूल हो जाती है। तो इसमें जो आयतें ज़िक्र हुई हैं सारी की सारी इसमें आज़म है। तो ऐसे अमल को करने से इंतहाई पावरफुल अमर है। अगर किसी का कोई मसला है, कोई परेशानी है, कोई हाजत है, किसी भी एतबार से है, किसी भी मसले से है और वो शख्स इस अमल को करता है तवज्जो और ध्यान के साथ, यकीन के साथ, यकीनन उसका मसला हल होगा। क्योंकि इसमें आज़म से ऐसे ही एक ही इसमें आज़म से दुआ मांगने से रब दुआ कबूल कर लेता है। इसमें तो तकरीबन 4-5 इसमें आज़म है। तो इसको जो अमल को मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ये सब उलमा ने किताबों में मज़बूत किताबों में इसको लिखा हुआ है। जो भी हमारे मशाइख हैं, जो भी हमारे असलाफ़ हैं और अमाल को समझने का इल्म रखते हैं, अमलियात को समझने का इल्म रखते हैं, उन्होंने इस अमाल को बहुत ज़बरदस्त नकल किया हुआ है और इंतहाई ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट भी बयान किया है और यकीन के साथ बताया हुआ अमल है। तो आज मैं जो अमल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ ये शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का बताया हुआ अमल है। इस अमल को करना आपने किस तरीके से है, इस अमल को करना है आपने 4 रकत नफल आपने पढ़ने हैं। ये हैं असल में नवाफिल। तो इसमें थोड़ी पढ़ने में आपको दिक्कत होगी, थोड़ी तकलीफ़ होगी, लेकिन इसको आपने सीखना है। इसको थोड़ी तकलीफ़ ये करनी है कि इस अमल को आपने थोड़ा सीखना है, फिर सीख कर करना है। इंशाल्लाह अल्लाह जल्ल शानुहू के हुक्म से जो आप इसको सही तरीके से करोगे एक बार ही करने से रब्बे ज़ुल जलाल आपका मसला हल कर देगा। चाहे जो भी मसला है, चाहे वो आपका किसी भी एतबार से है या आपका औलाद के एतबार से है, या रिश्ते के एतबार से है, या कारोबार के एतबार से है, या दुश्मनी के एतबार से है, या किसी भी मसले का हल आप ढूंढ रहे हैं और उसके लिए आप बिल्कुल थक गए हैं, हर किस्म अमल के करके भी थक गए हैं और हर किस्म वज़ाइफ भी करके थक गए हैं, इसी तरह तावीज़ात दम वग़ैरह से भी आप थक गए हैं, तो आप ये अमल यकीनन ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह के फ़ज़ल से जो भी आपका मसला होगा रब्बे ज़ुल जलाल के अमर से वो हल ज़रूर होगा। तो ये अमल इस तरीके से आपने करना है कि 4 रकत नफल की आपने नीयत करनी है। 4 रकत नफल, बस वैसे ही आम सिंपली जो नफल पढ़े जाते हैं उस तरीके से आपने इसके लिए नीयत करनी है। इसके बाद आपने जब पहली रकत के लिए आप खड़े हुए सूरत फ़ातिहा जब आपने पढ़ी, यानी वलद्दालीन आमीन तक आपने सूरत फ़ातिहा मुकम्मल पढ़ ली, अल्हम्दु शरीफ पढ़ ली, उसके बाद आपने 100 मरतबा इस आयत को जो है ना पढ़ना है, आऊज़ु बिल्लाह ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। उसी के साथ दूसरी आयत भी कुरान मजीद में ज़िक्र की गई है, फ़स्तजबना लहू व नज्जयनाहु मिनल गम व कज़ालिका नुंजिल मुमिनीन। ये आयत भी इसके साथ मुत्तसिल आपने पढ़नी है। इसके लिए आपने फ़िक्रमंद नहीं होना है। इंशाल्लाह मैंने पहले ही कमेंट में आपको ये सारी आयतें डिटेल के साथ लिख के मैं आपको दे दूँगा। तो ये जो 2 आयत है ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, फ़स्तजबना लहू व नज्जयनाहु मिनल गम व कज़ालिका नुंजिल मुमिनीन, इस आयत को आपने 100 मरतबा सूरत फ़ातिहा के बाद आपने पढ़ना है। यानी सूरत की जगह आपने इन 2 आयतों को 100 मरतबा आपने पढ़ना है। इसी तरह आपने दूसरी रकत जब पढ़नी है सूरत फ़ातिहा के बाद
آپ نے پھر 100 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ دوسری مرتبہ آپ نے دوسری آیت جو ہے نا سورۃ فاتحہ کے بعد اس آیت کو آپ نے 100 مرتبہ دوسری رکعت میں پڑھنا ہے سورت کی جگہ پر۔ تیسری رکعت میں آپ نے اسی طرح سورۃ فاتحہ کے بعد آپ نے 100 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ اس آیت کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی کے ساتھ آپ نے چوتھی رکعت میں آپ نے سورۃ فاتحہ کے بعد اس آیت کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ جب یہ آپ نے 4 رکعتیں پوری کی، اس کے بعد آپ نے پوری جو 4 رکعتیں کمپلیٹ کر کے اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ اس دعا کو، اس آیت کو پڑھنا ہے، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر۔ اس آیت کو آپ نے فارغ ہو کر، نوافل سے فارغ ہو کر 5ویں دفعہ میں آپ نے اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 100 مرتبہ اس کو آپ نے پڑھ کر اس کے بعد جو بھی دعا آپ مانگو گے، جس کسی مسئلے کو بھی رب ذوالجلال کے سامنے پیش کرو گے، وہ مسئلہ اللہ جل شانہ یقیناً آپ کا حل فرما دے گا۔ تو یہ ایسا عمل ہے کہ انتہائی مضبوط ہے۔ شاہ ولی اللہ سے فرماتے ہیں یہ عمل میں کوئی شک نہیں، کرنے والے کی ایمان میں شک ہو سکتا ہے لیکن اس عمل میں کوئی شک نہیں۔ تو یہ انتہائی مضبوط عمل ہے، اس میں شک کرنے کی بھی گنجائش نہیں ہے۔ آپ نے اس کو یقین کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ، توجہ دھیان کے ساتھ اس کو کرنا ہے۔ جب آپ نے یہ عمل پورا کمپلیٹ کر کے کر لیا، اس کے بعد جو بھی دعا ہے، جو بھی حاجت ہے، اس کو رب ذوالجلال کے سامنے پیش کرنا ہے اور اس دعا کو مانگنا ہے اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل سے۔ جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا یقیناً وہ اللہ جل شانہ اسی وقت حل فرما دے گا۔ تو رب ذوالجلال نے عظیم عمل ہے، یقیناً اللہ کے دربار میں ہم نے اس کو پیش کرنا ہے۔ تو یہ جو آیت میں نے بتا دی ہے، پہلی رکعت میں جو آیت میں نے بتائی ہے، اسی طرح دوسری میں، تیسری میں، چوتھی میں، اسی طرح جب فارغ ہو کر 5ویں آیت پڑھی جاتی ہے، اس میں کوئی مشکل سی نہیں ہے۔ صرف یہ ایک آیت جو ہے نا تھوڑی مشکل میں آ جاتی ہے۔ یہ آیت تو ہم معمول میں پڑھتے رہتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کے ساتھ یہ آیت جو ہے نا فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین، اس آیت کو تھوڑا عام عوام نے کم سنا ہوگا۔ اسی طرح یہ دوسری آیت جو ہے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یہ بھی ہم لوگ عام معمول میں پڑھتے ہیں لیکن ہو سکتا ہے کسی عام بندے نے اس کو کم سنا ہو۔ اسی طرح وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، یہ آیت بھی بہت زیادہ عام استعمال میں آتی ہے۔ اس کے بعد حسبنا اللہ ونعم الوکیل، رب انی مغلوب فانتصر۔ لیکن ان آیت کو ہم نے بہت زیادہ سنا بھی ہے اور دیکھا بھی ہے، اور تھوڑا کچھ اگر کسی نے قرآن پڑھا ہو تو اس کو یہ آیت مشکل نہیں ہے، آ جائے گی۔ تو انشاءاللہ میں نے آپ کو کمنٹ میں یہ ساری ڈیٹیل کے ساتھ جو میں نے ترتیب بتائی ہے، اس آیتوں کو میں نے ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو کمنٹ میں، پہلے ہی کمنٹ میں یہ ساری آیتیں لکھ کر دے دینا ہے۔ انشاءاللہ آپ اس کو توجہ دھیان کے ساتھ سیکھ لیں، اس عمل کو کر لیں، انشاءاللہ اس کا رزلٹ آپ کو 100% صحیح آئے گا۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو آپ نے لائک بھی کرنا ہے۔ اگر میرا چینل آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ اگر کوئی مسئلہ ہو، سمجھنے میں کوئی ڈاؤٹ ہو تو کمنٹ میں ہمارے ساتھ اس بات کا ذکر کریں۔ اس عمل کو ہم آپ کو اجازت بھی دیتے ہیں، اور اجازت کے ساتھ ایک ہی عرض بھی کرتے ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص میری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اس ویڈیو کو بیل آئیکن کے ساتھ سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ساری زندگی آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔